नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने ख्वाब के बारे में आपने इरशाद फरमाया कि नबूवत का 46वां हिस्सा है। इस तरह नमाज है, रोज़ा है, हज है, ज़कात है, इस तरह ये भी एक हिस्सा है। ख्वाब हुज्जत बनते हैं अंबिया के, वो वही होती है, इसमें कोई शक नहीं, दूसरी कोई राय नहीं है। लेकिन जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया कि नबूवत तो खत्म हो, लेकिन मुबश्शिरात बाकी हैं। या रसूलल्लाह मुबश्शिरात क्या हैं? तो आपने इरशाद फरमाया ख्वाब, खुसूसन सच्चे ख्वाब। और सच्चे ख्वाब ये जरूरी नहीं कि सिर्फ ऊंचे दर्जे का वली हो या मुकर्रबीन में से हो या कामिलीन में से हो, किसी को भी ख्वाब हुज्जत है, इसमें कोई शक नहीं। और ख्वाब की ताबीर भी होती है, इसमें भी कोई शक नहीं। लेकिन इसमें बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद गिरामी है कि ख्वाब पूछना किसको चाहिए और किससे पूछा जाना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया ख्वाब जिससे पूछें वो आलिम मुअब्बिर हो और आपसे ताल्लुक अच्छा भी रखता हो, इसलिए मुअब्बिर हो, आलिम हो। लेकिन आपसे ताल्लुक नहीं, बुग़्ज़ में कोई उल्टी ताबीर बता दी तो भी वो ताबीर बाकी हो जाएगी। इसलिए पहला ख्वाब जिसको भी बताएं वही हो जो साहिब इल्म हो, साहिब मुताला हो और ताबीर को जानता हो। लेकिन अगर उल्टी सीधी ताबीर किसी से पूछ ली, किसी को भी बता दिया, ख्वाब अच्छा है, आखिरी दर्जे का हुक्म यह है शुक्र अदा करें अल्लाह का। ख्वाब बुरा है, डरावना है या खतरनाक है तो क्या करें? इस्तिग़फ़ार करें और उठते ही आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें, इस्तिग़फ़ार कर लें, उल्टी साइड में तू कर लें या सदका कर दें। याद रखिएगा, ख्वाब पूछें तो किसी साहिब इल्म से पूछें, नहीं तो खामोश रहें। ये दो उसूल बना लें। अच्छा ख्वाब है शुक्र अदा करें, बुरा ख्वाब है इस्तिग़फ़ार करें, सदका करें, तू करें, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें, अल्लाह की तरफ रुजू करें। इसके असरात क्या होते हैं? इब्न सिरीन रहमतुल्लाह अलैह के पास एक साहब है कि जनाब एक साहब ने ख्वाब देखा, उन्होंने जाकर किसी को बताया। ख्वाब क्या था कि दो पहाड़ों पर उसकी दो टांगे रखी हुई हैं, दो पाँव, एक पाँव इस पहाड़ पर, दूसरा इस पहाड़ पर। अब जिसको बता रहे हैं, जिसको ख्वाब, तो उसने कहा अरे तू तो चिर गया, तू तो खत्म हो गया, तेरे तो दो टुकड़े हो गए। वाकई ही ऐसा हुआ जैसे उसने कह दिया। अब ये ख्वाब जब इब्न सिरीन रहमतुल्लाह अलैह, चूंकि वो हुज्जत हैं उम्मत में, जिस तरह मार्गो लोएथ कानून दान है, यूरोप का सबसे मशहूर, सबसे बड़ा, फौत हो गया, ईसाई था। उसने एक दफा कहा कि मैं इस्लाम को हक समझता हूं। तो सहाफी आगे, उन्होंने वो थे ईसाई थे, तो उसने कहा सठिया गया है, दिमाग खराब हो गया है। तो ईसाई इस्लाम को हक क्यों समझता है? तो उसने कहा इस्लाम को हक इसलिए समझता हूं कि गजाली जैसी हस्ती शख्सियत मुसलमान थी, इसलिए मैं इस्लाम को हक समझता हूं। तो जिस तरह इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह उम्मत के लिए हुज्जत बन गए और एक कमाल दर्जे की हस्ती बन गई, अव्वलीन आखरीन जिसकी मिसालें दे उस दौर के, बाद के दौर के। अगर कि उसमें ऐसा भी हुआ कि उनकी किताबें जलाई गई, लेकिन क़यामत तक उनका डंका बजता रहेगा। तो इसी तरह ख्वाबों की ताबीर में इब्न सिरीन रहमतुल्लाह अलैह का डंका बजता रहेगा। इनकी भी ऐसी शोहरत है जैसे इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह की। तो उन्होंने ये फरमाया कि अगर ये ख्वाब किसी साहिब इल्म से पूछा जाता, ताबीर उससे पूछी जाती या उससे बताया जाता उसको, तो ये दो पाँव जो थे, दो टांगे जो थी, ये दो इलाके थे, दो ममलिकत थी, दो खित्ते थे जिन पर हुकूमत उसको मिलनी थी। लेकिन किसी नादान को बता दिया तो उसका नुकसान कर बैठा। इसकी कुछ दिनों पहले हमारे एक साथी हैं, हमारे ही नमाजी हैं, उन्होंने कहा मेरी बेटी ने ख्वाब देखा कि मैं खड़ा हूं अपने घर के सामने सहन में और छत गिरी है। बेटी डर गई, उसने वो पूछ लिया कि ये तो अब्बा जान, अल्लाह ना करे कोई नुकसान तो नहीं हो गया वगैरह वगैरह, लेकिन उसने सदका भी कर दिया। अब ये जो हमारे नमाजी हैं, मुझे कहा, जब भी ख्वाब के बारे में मैंने मसला बताया, हम हर नमाज में एक हदीस बताते हैं या कोई ख्वाब की ताबीर बता देते हैं या कोई सुन्नत बता देते हैं, हमारे रूटीन है अल्हम्दुलिल्लाह। तो उन्होंने खुद बताया कि जिस तरह मेरी बेटी ने देखा, एन उसी में, चूंकि मैं घर बनवा रहा था, घर के सामने मैं खड़ा हुआ था, उसी तरह छत गिरी, लेकिन अल्लाह ने मुझे बचा दिया, इसलिए कि मेरी बेटी ने उस ताबीर जब ख्वाब बताया किसी को तो साथ सदका भी कर दिया था। उस सदके की बरकत से अल्लाह ने बचा भी दिया। तो याद रखिएगा, ख्वाब की ताबीर जरूर होती है और जो ख्वाब देखते हैं वही ताबीर पाते हैं। ख्वाब देखना बुरा नहीं है, लेकिन इसको हर एक को बताना ये बुरा है, ये अच्छा नहीं है। ख्वाब दिन में देखें या रात में देखें, इसकी ताबीर जरूर होती है। रात के ज्यादा हुज्जत है दिन की बनिस्बत, लेकिन ताबीर दिन के ख्वाब है उसकी भी ताबीर होती है, रात का ख्वाब है उसकी भी ताबीर होती है। अलबत्ता
بعض لوگوں نے ان کو انکار کیا ہے، یہاں تک کہا ہے کہ بعض جناب نفسیاتی مسئلہ ہے، بعضوں نے کہا نہیں کوئی اچھے کھانے نہ کھا کر سوئے یا الٹا سوئے یا اس طرح یہ حیات ہو اس کی تو یہ اس طرح کے خواب ہوتے ہیں نا۔ یاد رکھیے گا خواب جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا خواب کے بارے میں تو کسی نہ کسی درجے میں یہ حجت ہے امتی کا خواب بھی۔ اب جیسے میں نے عرض کیا کہ اس بارے میں زیادہ وہم میں نہیں پڑنا چاہیے، زیادہ پریشان بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ کی طرف رجوع کرے، شکر ادا کرے، اچھا خواب ہے، اللہ کی طرف رجوع کرے، صدقہ کرے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اگر برا خواب ہے۔ اب کچھ خواب ہیں جو ہمارے ساتھی جو ہم سے روزانہ پوچھا کرتے ہیں، ان میں سے میں کچھ چیزیں بتا دیتا ہوں، تعبیریں بتا دیتا ہوں تو تاکہ اندازہ ہو جائے۔ یہ ہمارا پہلا وہ ہے، تو کچھ خوابوں کی تھوڑے سے یہ پس منظر اور کچھ خواب آ جائیں گے تو انشاءاللہ پھر آگے آسان ہو جائے گا۔ آپ جس وقت مسئلہ پوچھیں گے، خواب کی تعبیر پوچھیں گے، 24 گھنٹے ہمارے یہ نمبر آتا رہے گا آپ کو اسکرین پر، آپ اس پر روزانہ پوچھ سکیں گے، آپ کو روزانہ بھی جواب دیں گے اور کوئی وقت بھی مخصوص کریں گے، آپ اس میں لائیو بھی آپ دیکھ سکیں گے انشاءاللہ العزیز۔ ایک ساتھی نے خواب پوچھا کہ ٹکٹ ریلوے کا خریدا ہے خواب میں، اس کی تعبیر کیا ہوگی؟ ریلوے کا ٹکٹ خواب میں خریدنا اس بات کی علامت ہے کہ اس کو سفر درپیش ہوگا، یہ کہیں نہ کہیں اس کو جانا پڑے گا، سفر کرنا پڑے گا۔ اب سفر علمی ہوگا یہ بھی ممکن ہے، سفر رزق کا ہوگا یہ بھی ممکن ہے، تجارت کا ہوگا یہ بھی ممکن ہے، نوکری پیشہ وغیرہ وغیرہ یہ بھی ممکن ہے، لیکن اس میں تھوڑی سی کوئی تکلیف، مصیبت، رنج، غم پہنچ سکتا ہے۔ یہ ہے ریلوے ٹکٹ خریدنا خواب میں، یہ اس کی تعبیر۔ اللہ ہر میرے بھائی میرے بہن کو دونوں جہانوں کی نعمت عطا فرمائے، ہر خیر عطا فرمائے، بھلائی عطا فرمائے۔ یہ جو تکلیف رنج کا تھوڑا سا حصہ ہے اس میں ایسا بھائی خواب میں دیکھے تو تھوڑا سا صدقہ ضرور کر دے۔ اچھا صدقے کے بارے میں جب ہم کہیں گے تو اس کا یہ مطلب نہیں 1 کروڑ روپیہ صدقہ کر دے، یہ مطلب نہیں 1 لاکھ کر دے، یہ بھی نہیں 1000 یا 100 کر دے، 1 روپے کی ٹافی دے دے تو بھی صدقہ ہے، 2 روپے کی ٹافی دے دے، 2 روپے دے دے تو بھی صدقہ ہے۔ اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمانبرداری کی توفیق عطا فرمائے، نافرمانی سے محفوظ۔ اسی طرح بھائی نے خواب میں دیکھا کہ وہ خواب میں ڈاکٹر کے پاس گیا ہے مریض بن کر۔ ڈاکٹر کے پاس جانا خواب میں اس بات کی علامت ہے کہ کسی اللہ والے سے تعلق رکھے گا، کسی صاحب نسبت بزرگ سے نسبت رکھے گا، اس سے فیضیاب ہوگا، اس کی وجہ سے صاحب اعمال بنے گا، صاحب کردار بنے گا، اتباع سنت کی اللہ اسے توفیق عطا فرمائیں گے، نیکی کی توفیق عطا فرمائیں گے، گناہوں سے بچائیں گے اور تقوی عطا فرمائیں گے۔ اللہ ہر میرے بھائی میرے بہن کو دونوں جہانوں کی سعادت عطا فرمائے، دونوں جہانوں کی ہر خیر ہر بھلائی عطا فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 100% تابعداری کی توفیق عطا فرمائے، پریشانی سے محفوظ فرمائے، ہر خوشی عطا فرمائے، اللہ اپنا خاص قرب عطا فرمائے۔ اسی طرح ایک بھائی نے خواب میں دیکھا کہ گاجر کا سالن کھایا ہے۔ گاجر کا سالن کھانا اس کا مطلب بھی ہے کہ ایسا بندہ جو گاجر کا سالن خواب میں کھاتا ہے کو معاش کی، اس کو رزق کی فکر لاحق ہو جائے گی۔ رزق ملے گا لیکن تنگی سے ملے گا، رزق ملے گا پریشانی سے ملے گا، رزق ملے گا اور بڑی مشکلات، یعنی مشکلات کا پہاڑ جیسے وہ نا آگ کا دریا، اور اس طرح کی تکلیفیں برداشت کر کے اللہ رزق عطا فرمائیں گے۔ اللہ ہر میرے بھائی میرے بہن کو رزق عطا فرمائے، وافر مقدار میں عطا فرمائے، اللہ رزق عطا فرمائے، بغیر مشقت کے عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 100% تابعداری کی توفیق عطا فرمائے، نافرمانی سے محفوظ فرمائے۔ یا پہلا سلسلہ آپ پوچھ سکیں گے اور روزانہ ہمارا سلسلہ جاری رہے گا انشاءاللہ۔